अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल GHP मदनी ओन में। आज जो लेकर आए हैं मैयत और तीजे की बिरयानी, खाने वालों कान खोलकर सुन लो। मुफ्ती गुलफाम रजा रामपुरी। अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब। सुनिए मजा। किलोमीटर दूर से आया, कहाँ जा रहा? वो वहाँ इंतकाल हो गया, जनाजे में जा रहा हूँ और यहाँ दूसरी पार्टी में खड़ा। तो भाई तू आया क्या करने था यहाँ? सही बात है, क्या करना आया था? तू जनाजा पढ़ नहीं सकता तो तू आया क्या करने था? जी, भत्ती की बिरयानी खाना आया था। ये बेशक नमाजे जनाजा में शरीक हुआ करो। एक बात और बता रहा हूँ, अगर नमाजे जनाजा याद है तब तो शरीक हो, नहीं होना याद नहीं है तब भी शरीक हो जाया करो। सुभान अल्लाह। बेशक ये भी आज मैं आपको काम की बात बता कर, अगर नमाज़े जनाजा याद नहीं है तब भी वुजू करके शरीक हो जाओ। और इधर नमाज़े जनाजा याद करते रहो। ऐसा नहीं है कि पूरी जिंदगी ऐसे काम चलाते रहो। इधर याद करते रहो तब तक याद नहीं हो, 1 महीना 2 महीना जितना भी लगे याद करने में, वो तब तक याद करते रहो थोड़ा थोड़ा। और इधर ये करते रहो जो मैं कह रहा हूँ। जनाजे में शरीक हो जाओ। शरीक होने के बाद पहली तकबीर जब इमाम कहता तो सना पढ़ा जाता। जी, तो सुबहाना तो यार नमाज में पढ़ते हो याद ही होगा, सुबहानक अल्लाह। उसमें एक लफ्ज ज्यादा वजल्ला सनाऊ का। जी बेशक। अगर ये लफ्ज याद हो जाए तो ठीक है, ना याद हो तो यही वाला सुबहाना पढ़ लो जो सादा वाला नमाज में पढ़ लो। बेशक बेशक, यही वाला पढ़ लो। दूसरी तकबीर जब इमाम कहता तो दुरूद पढ़ी जाती है, उसमें 2-4 लफ्ज ज्यादा है। जी है? 2-4-5 लफ्ज ज्यादा है। तो वो 2-4-5 लफ्ज अगर ज्यादा याद हो जाए तो सुभान अल्लाह, याद ना हो तो उन्हें याद करते रहो। यही बारी दुरूद इब्राहिमी पढ़ लो जो नमाज में पढ़ते हो। सुभान अल्लाह, यही पढ़ लो भाइयों। हाँ, यही वाली पढ़ लो, यही पढ़ लो। ठीक है, समझ रहे हैं ना बात को? यही पढ़ लो। हाँ, और उसे याद करते रहो। उसके बाद जब तीसरी तकबीर होती है तो दुआ पढ़ी जाती है। और वो बच्चे बच्ची की अलग और बड़े के लिए वो एक ही दुआ है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली। तो अगर वो दुआ भी तुम्हारे याद नहीं हो तो जब तक याद करते रहो, वो दुआ याद नहीं है तो उसकी जगह अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। सुभान अल्लाह। बेशक बेशक, उधर याद करते रहो। महीना 2 महीना लगे वो याद हो जाए तो ये वाली हटा दो, वो वाली दुआ शुरू कर दो। जी जी, आसान काम है क्या नहीं भाइयों? आसान काम। और अगर ये सब चीजें भी याद ना हो जब भी शरीक हो जाओ। खाली तकबीर कहे ना अल्लाहु अकबर तो तकबीर कह दे पीछे से अल्लाहु अकबर, अल्लाह अकबर, खड़ा हो जा। फिर भी क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तेरी जेब से कुछ ना जाएगा, कुछ ना कुछ फिर मिल जाएगा। नमाज़े जनाजा पढ़ने से 2 फायदे। अगर नमाज़े जनाजा पढ़ने वाला नेक है तो मरने वाले की अल्लाह बख्शिश कर देता है, और मरने वाला नेक है तो नमाज़े जनाजा पढ़ने वाले की बख्शिश कर देता है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। भाइयों थके तो नहीं हो ना? 1 घंटा 31 मिनट तकरीर हो गई। सुभान अल्लाह। और पता नहीं चला किधर हो गई तकरीर, तो अभी शुरू हुई है। हाँ? मैंने जो आयत पढ़ी थी अभी तो उस पर आया ही कहूं। अभी तो अब्बा का बुढ़ापा ही चल रहा था, मैयत पे तो अब शुरू किया हूं। अल्लाह अल्लाह, अब ज्यादा थक गए हो तो खत्म कर दूं, बताओ? अरे माशाअल्लाह, तैयार है, सब तैयार है। सुभान अल्लाह। नाजिम भाई हैं? जोर से कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं नाजिम भाई को ही देख रहा हूं कि इन्होंने बहुत फोन किए थे मुझे, तो मैं ये देख रहा हूं कि खाली फोन ही कर रहे थे, सुन भी रहे हैं। सुन भी रहे हैं, माशाअल्लाह। हाँ, सुभान अल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। यार ये बड़े काम की बातें हैं, मैं इसलिए भी लोगों आपको बता रहा हूँ, ये बहुत बड़ा चैनल चल रहा है, पूरी दुनिया इसको देख रही है। तुम तो याद करोगे, पूरी दुनिया इसको याद करेगी। सुभान अल्लाह। अली भाई भी जन्नती हो जाएंगे, इन्होंने भी बड़ी दीन की खिदमत की है। हजारों लाखों लोग मेरी तकरीर सुन करके आज मेरे पास फोन आते हैं कि हजरत हमने शराब छोड़ दी, हजरत जिना छोड़ दिया, हजरत हम नमाजी बन गए, हजरत हमने दाढ़ी रखा ली। हजारों लाखों लोग ऐसे हैं खुदा की कसम दुनिया में, तो उसका कहीं ना कहीं सवाब इन्हें भी मिलता हो। बेशक बेशक बेशक, समझ रहे हैं आप? अल्लाह अल्लाह। अब तवज्जो कीजिएगा, हम तो कहते हैं ना अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली हय्यिना व मय्यितना,
پہلے مردے کے لیے بعد میں دعا کرتے ہیں, زندے کے لیے پہلے کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے زندوں کی مغفرت فرما. کس کی مغفرت فرما؟ زندوں کی. تو جو نماز جنازہ پڑھ رہا نا, تو اپنے لیے پہلے کہہ رہا, پہلے اگر مرنے والا نیک ہے نا تو اللہ تیری بخشش پہلے کر دے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور اگر مرنے والا گناہگار ہے تو کوئی نماز جنازہ پڑھنے والا نیک ہے تو اس کی وجہ سے اس کی بخشش کر. سبحان اللہ, سبحان. بولو نا یار سبحان اللہ, سبحان اللہ. اللہ اللہ. توجہ کرنا, توجہ کرنا. بات آ گئی تو میں ذرا آپ کو بتا دوں, یہ لوگوں ایک بستی میں بہت نیک ضعیفہ ہوا کرتی تھی, بہت نیک خاتون ہوا کرتی تھی, اللہ کی ولیہ تھی, یہ لوگوں زہد و تقوی والی تھی, بڑی نیک تھی. اسی کی بستی میں کفن چور بھی رہتا تھا. کفن چور, جی. کون رہتا تھا؟ زور سے بولو. کفن چور. سوچ رہے ہوگا مولانا یہ بات تو بہت ہی بڑی ہوئی لگ رہی ہے, کیا کوئی کفن بھی چراتا ہوگا؟ تمہیں پتہ نہیں ہے مسجد کے گھنٹے چراتے ہوئے میں آپ بتا دوں. ہاں جی, ہاں بھائی میں غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں نا؟ بے شک. یار جب میں بچہ تھا نا تو ایک بات بتاؤں آپ کو, سمجھ میں آئے گی. ہاں ہاں آپ کو میں گاؤں کا نام پھر نہیں بتاؤں گا, مگر میں بات بتاؤں گا بالکل سچی ہے. وہ پہلے جو مسجد میں اذان ہوتی تھی تو پہلے انویٹر نہیں تو لائٹ کا اتنا سسٹم نہیں تھا, بیٹری ہوتی تھی وہ بھروا کے لائی جاتی تھی جی. پھر وہ 8-10 دن 1 مہینہ چلتی تھی. بھائیوں ایسے ہی ہوتا تھا نہیں ہوتا تھا؟ اسٹاپلر بڑھتی تھی وہ, تو وہ مسجد میں بیٹری بھرا کے لائے مسجد کے لوگ, اور میاں وہ 1 رات چلتی تھی بیٹری. تو لوگوں نے سوچی بیٹری پرانی ہو گئی ہوگی, نہیں لے آئے بیچارے. جب وہ نہیں, اچھا بیٹری مسجد میں بیٹری آنا بہت بڑا کام ہے, جمعے میں چندہ ہوا, پھر شور مچا, پھر کہیں بیٹری آئی آ کے, وہ آ گئی نہیں, چل وہ بھی 1 ہی رات رہی ہے. بڑا مسئلہ ہے یار. کیا مسئلہ ہے بھائی؟ اس کو جن کھا جاتے ہیں رات میں, اس کے کرنٹ کو پی جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں, بیٹری 1 ہی رات چل رہی ہے. تو یار ایک دن وہ جو بھرا کے لاتا تھا بیچارہ, وہ بیٹری بھی ہوتی تھی 30-40 کلو کی بڑی بڑی بیٹری, وہ ٹریکٹر والا بیٹرا. تو وہ سوچنے لگا یار سائیکل پہ لے کے جاتا ہوں, رام شہر لے کے جاتا ہوں, بڑی پریشانی ہوتی ہے, آج رات کو میں مسجد کی چھت پہ بیٹھ کے دیکھوں گا کہ مسئلہ ہے کیا, کون سا جن آ کے اس کا کرنٹ پی جاتا, آج دیکھوں گا. وہ بیٹھ گیا رات کو. جب رات کو بیٹھا تو پتا کیا ہوا, پہلے وہ چلتی تھی سیڑیاں, وہ ریکارڈ ہوتے تھے, گول گول گھومتے تھے, تو وہ اس سے فلمیں دیکھتے تھے گاؤں میں. تو جو مسجد کا پڑوسی تھا اسے بڑا تھا مسلمان, وہ کیا کرتا تھا, جیسی بیٹری بھر کے آئی اور اس نے جیسی عشاء کی نماز ہوئی, لوگ گئے, رات کو اٹھا لایا بیٹری, اور پوری رات سی ڈی دیکھی, فلمیں دیکھی. اور فجر میں جب فجر کا وقت ہوا تو رکھ گیا. اب بتاؤ مجھے کہاں سے چلتی وہ, اب مجھے بتاؤ وہ کہاں سے چلتی. تو کفن چورنا, کفن چورانا تو یہ چھوٹی بات ہے. ہاں کفن چورانا تو چھوٹی بات ہے, یہ بتا رہا ہوں میں حقیقت بات, میرے سامنے کی بات ہے یار. پھر ڈانٹا گیا اس نے, توبہ اللہ کی کہ بھائی اب نہیں کروں گا ایسا. اور مسجد کی بیٹری ہے وہ تو لے کر اچھا رکھ تو جاتا تھا.